वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रेडियो कतर FM 107 आपसे मुखातिब है। अब आप सरवर मिर्जा से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत है इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब-ए-सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने इराकी सदर से टेलीफोन पर बातचीत की। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा से कतर के दौरे पर आए हुए अफगानिस्तान के लिए बरतानिया के वजीर आजम के एलची ने मुलाकात की। वजारत सेहत के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोविड-19 से मजीद 201 अफराद अब सेहतयाब हो गए हैं। और कतरी तैराक ने लगातार 5वीं बार जीता GCC एक्वेटिक्स मुकाबला। और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। साहिब-ए-सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद अल थानी को हफ्ते के रोज इराकी सदर जनाब डॉक्टर बरहम साली की जानिब से एक फोन कॉल मौसूल हुआ। बातचीत के दौरान रहनुमाओं ने दो बिरादर ममालिक के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात का जायजा लिया और उनको बढ़ाने और तरक्की देने के जराए के अलावा बाहमी दिलचस्पी के मुतादिद उमूर पर भी तबादला ख्याल किया। उधर जुमे के रोज साहिब-ए-सुमो ने अमरीकी सदर जनाब जो बाइडन से भी टेलीफोन पर बातचीत की। इस गुफ्तगू के दौरान इलाकाई मसाइल और खास तौर पर अफगानिस्तान में ताज़ा तरीन सूरत हाल का जायजा लिया गया। जनाब बाइडन ने अफगानिस्तान में कतर की अमन व अमान कायम करने की कोशिशों पर साहिब-ए-सुमो का शुक्रिया अदा किया। आपको बता दें कि गुज़िश्ता एक साल के दौरान कतर ने तालिबान और अफगान हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरत की मेजबानी की, जबकि इससे पहले अमेरिका और तालिबान के दरमियान डायलॉग्स के लिए कतर ने अहम रोल अदा किया था। दोनों फरीकों ने शहरियों की हिफाजत और अफगानिस्तान के अंदर इक़्तिदार की बाकायदा सरकारी तौर पर मुंतकली पर जोर दिया है। इसके अलावा मुलाकात के दौरान दोनों रहबरों ने दो तरफा ताल्लुकात और आपसी दोस्ती को बढ़ाने का भी जायजा लिया। गुज़िश्ता हफ्ते कतर ने पूरे अफगानिस्तान में फौरी तौर पर सीज फायर की अपील की थी, जिससे एक सेटलमेंट हो सके ताकि मुल्क में अमन और इस्तेहकाम बहाल हो जाए। अमेरिका का दौरा कर रहे डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर एंड मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर डिफेंस अफेयर्स जनाब डॉक्टर खालिद बिन मोहम्मद अल अतिया ने यूनाइटेड स्टेट्स सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस जनाब लॉयड ऑस्टिन से वाशिंगटन में एक मुलाकात की। इस मुलाकात में कतर और अमेरिका के फौजी ताल्लुकात और इन्हें मजीद फरोग़ देने के वसाइल के अलावा इस खित्ते के मौजूदा हालात पर तबादला ख्याल किया गया। डॉक्टर खालिद बिन मोहम्मद अल अतिया ने US अंडर सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस फॉर इंटेलिजेंस एंड सिक्योरिटी जनाब रोनाल्ड मोल्ट्री से भी एक मुलाकात की। मुलाकात के दौरान उन्होंने दो तरफा फौजी ताल्लुकात और उनको मजबूत करने के तरीकों पर तबादला ख्याल किया। इसके अलावा ताज़ा तरीन इलाकाई मसाइल से मुताल्लिक बातचीत भी हुई। इस इजलास में अमेरिका में कतर के सफीर जनाब शेख मिशाल बिन हमद आल थानी, अमीरी एयरफोर्स के कमांडर स्टाफ मेजर जनरल सालिम हमद अकील अल नाबिद और कई आला अफसरों ने शिरकत की थी। कतर के दौरे पर आए अफगानिस्तान के लिए बरतानिया के वजीर आजम के एलची सर सिमोन गास ने नायब वजीर आजम और वजीर खारजा जनाब शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल थानी से एक मुलाकात की। इस इजलास में दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफा ताउन और अफगानिस्तान में ताज़ा तरीन सिक्योरिटी और सियासी पेशरफ्त का जायजा लिया गया। सर सिमोन गास ने अफगानिस्तान में शहरियों को निकालने में कतर की मजबूत कोशिशों का शुक्रिया अदा किया है। अगली शूरा काउंसिल इंतखाबात के लिए इंतखाबी अमल का दूसरा मरहला कल से शुरू होगा। इतवार से शूरा काउंसिल सुपरवाइजरी कमेटी उम्मीदवारों का रजिस्ट्रेशन वसूल करना शुरू कर देगी। उम्मीदवारों के रजिस्ट्रेशन के लिए एप्लीकेशन कल से जुमेरात तक जारी रहेंगी। 15 सितंबर को फाइनल लिस्ट के ऐलान के बाद इलेक्शन कैंपेन शुरू होगा और वोटिंग के 24 घंटे कबल खत्म होगा।
اشغال نے مسجد القبی پلازا کی تعمیر شروع کر دی ہے۔ سپروائزری کمیٹی نے سینٹرل دوحہ میں ترقیاتی اور خوبصورتی کے منصوبوں کے تیسرے پیکیج کے کام کے تحت القبی مسجد پلازا پروجیکٹ کو امپلیمنٹ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ پروجیکٹ ڈیزائن مینیجر انجینئر لیلا جاسم سالم کے مطابق اس عمارت کا ڈیزائن قطری ہیریٹیج سے متاثر ہے۔ اس پلازا کو اگلے سال مکمل کرنا اور عوام کے لیے کھولنے کا ارادہ کیا گیا ہے۔ وزارت صحت کے مطابق یہاں کی سوسائٹی میں کرونا وائرس کے مزید 121 نئے کنفرمڈ کیسز رجسٹرڈ کیے گئے ہیں، جبکہ سفر سے لوٹنے والوں میں 69 نئے معاملے درج کیے گئے ہیں۔ اس بیماری سے شکار مزید 201 افراد اب صحت یاب ہو گئے ہیں اور اب قطر میں کووڈ-19 سے شفا پانے والوں کی مجموعی تعداد 22,07,197 ہو گئی ہے۔ نیشنل کووڈ-19 ویکسینیشن پروگرام کے تحت قطر میں اب تک اینٹی کووڈ ویکسینز کی 42,31,970 ڈوزز دی جا چکی ہیں۔ ملک میں 25,114 افراد کو پہلی بار ٹیسٹ کیا گیا اور اب تک ٹیسٹوں کی کل تعداد 24,49,043 ہو گئی ہے۔ وہیں آئی سی یو میں 22 افراد کو میڈیکل ہیلپ بھی مل رہی ہے اور مزید 2 مریضوں کو آئی سی یو میں داخل کیا گیا ہے۔ ملک میں کووڈ-19 بیماری کو کم کرنے کے لیے وزارت صحت نے عوام سے پھر سے ایک دفعہ اپیل کی ہے کہ مختلف کووڈ-19 احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا ہر ایک کے لیے ضروری ہے۔ ادھر کل حکام نے احتیاطی تدابیر کی تعمیل نہ کرنے والے 425 افراد کو پروسیکیوٹر کے حوالے کر دیا ہے۔ ان میں سے 349 افراد پبلک پلیس میں ماسک نہ پہننے پر اور باقی 70 سوشل ڈسٹینس برقرار نہ رکھنے کے لیے پکڑے گئے۔ 6 لوگوں کو اپنے موبائل پر اعتراض ایپلیکیشن نہ ہونے پر حراست میں لیا گیا۔ پرائمری ہیلتھ کیئر کارپوریشن کے کمیونٹی میڈیسن اسپیشلسٹ نے والدین سے درخواست کی ہے کہ وہ 12 سال یا اس سے زیادہ عمر کے بچوں کو نئی تعلیمی سال سے پہلے اینٹی کرونا ویکسین لگانے میں مدد کریں۔ یہ خبریں آپ قطر ریڈیو FM 107 سے سن رہے ہیں۔ انٹرنیشنل نیوز میں کل اسماعیل صابری یعقوب نے ملیشیا کے 9ویں وزیر اعظم کی حیثیت سے حلف اٹھایا۔ اس سے ایک دن پہلے ملیشیا کے بادشاہ السلطان عبداللہ نے سابق وزیر دفاع اور نائب وزیر اعظم جناب اسماعیل کو وزیر اعظم منتخب کیا تھا۔ مالی سرحد کے قریب شمال مغربی نائجر میں مسجد پر ایک حملے میں کم از کم 17 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ یونیسیف نے خبردار کیا ہے کہ ایندھن کی شدید کمی کی وجہ سے لبنان میں 40 لاکھ سے زیادہ افراد کو پانی کی شدید قلت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یا آنے والے دنوں میں مکمل طور پر پانی ملنا بند بھی ہو سکتا ہے۔ اور اب کچھ خبریں کھیل کی دنیا سے۔ دوحہ کے حمد ایکویٹکس سینٹر میں 28ویں GCC ایکویٹکس چیمپئن شپ کے دوسرے دن میزبان قطر نے تیراکی خطاب جیت لیا۔ قطری تیراک 30 گولڈ، 15 سلور اور 7 برونز میڈل جیت کر لگاتار 5ویں بار یہ مقابلہ جیتنے میں کامیاب رہے۔ ادھر ویسٹ انڈیز کے کنگسٹن جمیکا میں کھیلے جا رہے دوسرے اور آخری کرکٹ ٹیسٹ میچ میں پاکستان نے اپنی پہلی پاری میں 4 وکٹ کھو کر 212 رن بنا لیے ہیں، لیکن دوسرے دن لنچ بریک سے قبل بارش کی وجہ سے دونوں ٹیم میدان پر نہیں اتر پائیں۔ جمعے کے روز ویسٹ انڈیز نے پاکستان کو پہلے بلے بازی کرنے کی دعوت دی۔ پاکستان کی شروعات خراب رہی، لیکن اس کے بعد کپتان بابر اعظم اور فواد عالم نے 75 اور 76 رن بنا کر لڑکھڑاتی ہوئی پاری کو سنبھال لیا۔ خبروں کے ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے عراقی صدر سے ٹیلی فون پر بات کی۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ سے قطر کے دورے پر آئے ہوئے افغانستان کے لیے برطانیہ کے وزیر اعظم کے ایلچی نے ملاقات کی۔
وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کووڈ-19 سے مزید 201 افراد اب صحت یاب ہو گئے ہیں۔ اور قطری تیراک نے لگاتار 5ویں بار جیتا GCC ایکویٹکس مقابلہ۔ ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ سرور مرزا کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔